चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को दबा दीजिए ताकि हमारी नए आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। आज हम बात करेंगे दावा अदा हकूक़ ज़न्नोशोई के बारे में। इसका मतलब है कि अगर बीवी जो है वो नाराज़ होकर अपने मेके चली गई हो तो शोहर उसको वापस लाने के लिए ये फैमिली कोर्ट में दावा दायर करता है ताकि अपनी बीवी को वापस ला सके और हकूक़ ज़ौजियत अदा कर सके। हकूक़ ज़ौजियत के लिए जो दावा शोहर की तरफ से दायर किया जाता है इसको कानूनी ज़बान में अयादा हकूक़ ज़न्नोशोई कहा जाता है। अगर कोई औरत किसी भी जायज़ वजह के बगैर शोहर से अलहदा रह रही हो तो शोहर अदालत में तलब ज़ौजा का दावा दायर करने का इख्तियार रखता है। अगर औरत अलहदगी का कोई जवाज़ पेश ना कर सके और ना ही वो खुला चाहती हो तो अदालत इस औरत को पाबंद करेगी कि वो अपने घर आबाद हो, और औरत ये जवाज़ भी पेश नहीं कर सकती कि इसे इसके मेके में रखे या शोहर की जायज़ सुकूनत के सिवा किसी और मकाम पर रखने का मुआहदा हुआ था, क्योंकि ऐसा मुआहदा बेबुनियाद और कलअदम तस्वर किया जाएगा। अगर औरत ये साबित कर दे कि शोहर के बेरहमाना बर्ताव से इसको जान का ख़तरा है या शोहर इन ज़िम्मेदारियों को पूरा नहीं कर रहा जो मुआहदा निकाह की रूह से इस पर लाज़िम की गई है, तो फिर अदालत जो है वो शोहर को कानूनी इमदाद देने से इनकार कर सकती है। मोहम्मदन लॉ के मुताबिक जब औरत बिला किसी जायज़ वजह के शोहर के पास रहना छोड़ दे तो शोहर बीवी के ख़िलाफ़ अयादा हकूक़ ज़न्नोशोई का दावा कर सकता है। एक मुकदमा में करार दिया गया कि गर्दमाद चूँकि बीवी के बाप के घर ही रहाइश पजीर होता है तो वो अपनी बीवी को मजबूर नहीं कर सकता कि इसके साथ अलहदा रहाइश रखे, और इस बना पर दावा अदा हकूक़ ज़न्नोशोई का हकदार नहीं है। लेकिन जब यह मुकदमा इजलास कामला में गया तो ये तजवीज़ हुआ कि अगर बीवी अपने मेके में शोहर के साथ बतौर बीवी रहाइश न रखे और बीवी के फ़राइज़ सर अंजाम ना दे तो शोहर डिग्री का हकदार है। हकूक़ ज़ौजियत के अलावा दावा दायर करने के लिए अदालत ने यह लाज़िम करार दिया कि मुद्दई बेदाग किरदार के साथ अदालत में आया है। मसलन अगर इसकी दो बीवी हैं तो इसके लिए यह साबित करना ज़रूरी है कि वो दोनों से यकसा सलूक करता है। अदालत ने इस बात को भी तस्लीम किया है और माना है कि औरत खुद मुख्तार है, लिहाजा इसको इस बात पर मजबूर नहीं किया जा सकता कि वो शोहर के पास बग़ैर मर्ज़ी के रहे। उस सूरत में भी नहीं जब शोहर ने हकूक़ ज़ौजियत हकूक़ अयादा ज़न्नोशोई की डिग्री भी हासिल कर ली। किसी भी खुद मुख्तार औरत को इसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ शोहर के पास जाने के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता। अगर मियाँ बीवी के दरमियान लड़ाई झगड़ा हो जाए तो बीवी को हक़ हासिल है कि वो अलहदा रहाइश इख्तियार करे। अलबत्ता शोहर को हक़ हासिल है कि वो अपने तौर से मुकदमा दायर कर दे। एक ज़ौजा को इख्तियार हासिल है कि वो शोहर को महर मुअज्जल अदा होने तक हकूक़ ज़ौजियत से महरूम ना रखे। अगर शोहर महर मुअज्जल अदा किए बगैर ही दावा ज़ौजियत कर देता है तो महर मुअज्जल का अदा ना होना ही काफ़ी जवाब है, और इस बना पर मुकदमा खारिज कर दिया जाता है और ख़ावंद को हकूक़ ज़न्नोशोई की डिग्री इस बुनियाद पर दी जाती है कि वो पहले महर मुअज्जल अदा करे। इसके अलावा अगर ख़ावंद ने बीवी के ऊपर बदकारी का झूठा इल्ज़ाम लगाया और बीवी ने रहाइश बदल ली तो फिर शोहर का बीवी पर बदकारी का झूठा इल्ज़ाम अयादा हकूक़ ज़न्नोशोई की डिग्री से इनकार की मक़बूल वजह होगी। लेकिन अगर ये इल्ज़ाम साबित हो जाए और ये दुरुस्त साबित हो, ये इल्ज़ाम इस वक्त लगाया गया हो जब असल में बीवी बदकारी की ज़िंदगी बसर कर रही थी, तो ये अयादा हकूक़ ज़न्नोशोई की डिग्री देने से इनकार का मौजब नहीं है। हाई कोर्ट ने करार दिया कि वो हालात जिनमें एक मुसलमान दूसरी शादी करता है, इस बात का फ़ैसला करने के लिए कि आया दूसरी बीवी से निकाह करना खुद पहली बीवी पर जुल्म करने के मुतरादिफ नहीं था। मुतलका और अहम ये है कि इस बार सबूत इस शोहर पर है जो दूसरी शादी करता है कि वो अपने अमल की वजाहत करे और साबित करे कि इसकी शादी जो है वो पहली बीवी की तौहीन या इसके साथ जुल्म ना था। अगर शोहर ये साबित ना कर सके तो वो दावा करने का अपना कानूनी हक़ खो बैठता है। अगर
میاں بیوی کے درمیان اتفاق نہ ہو تو بیوی کو اختیار ہوگا کہ وہ اسے یعنی شوہر کو چھوڑ کر چلی جائے، لیکن اگر ایسا کوئی معاہدہ نکاح کے بعد ہوا ہو اور بیوی اسے اس قسم کے مقدمے میں بطور جواب پیش کرے تو عدالت جو ہے اسے تسلیم نہیں کرتی۔ اگر ایسا معاہدہ یا اقرار ہو جس میں بیوی کو علیحدہ مکان میں رہنے کی اجازت دی گئی ہو، اسے نان و نفقہ دیا جاتا ہو تو اسے نافذ کیا جاتا ہے۔ اگر بیوی نے خلا کے لیے عدالت میں دعویٰ دائر کیا تو خاوند اعادہ حقوق زن و شوئی کا دعویٰ دائر کرے تو خاوند کے حق میں حقوق زوجیت کی ڈگری بیوی کو خلا کی بنیاد پر تنسیخی نکاح کی ڈگری عطا کرنے کے مانع نہیں ہے، کیونکہ عدالت کے مطابق نفرت ایک جاری رہنے والا عمل ہے جو بیوی کو ہر روز ایک نئی وجہ فراہم کرتا ہے۔ بیوی خلا کی حقدار ہوگی بشرطیکہ کا وہ عدالت کو اس امر پر مطمئن کر دے کہ اگر اسے خلا نہ دیا گیا ہو اور اسے خاوند کے ساتھ ایک نفرت بھری زندگی گزارنا پڑے گی۔ یہ بات بھی قابل توجہ ہے کہ جب کوئی دعویٰ اعادہ حقوق زن و شوئی پہلے سے زیر سماعت نہ ہو تو مدعا علیہ خاوند دعویٰ تنسیخ نکاح یا دعویٰ حصول خرچہ نان و نفقہ کے اپنے جواب دعویٰ میں اعادہ حقوق زن و شوئی کی ڈگری کی استدعا کر سکتا ہے، جو کہ عرضی دعویٰ تصور کیا جائے گا۔ اس کے لیے کوئی الگ دعویٰ نہیں کیا جائے گا۔ اس طرح ایک مدعا علیہ بیوی دعویٰ اعادہ حقوق زن و شوئی کے لیے اپنے جواب دعویٰ میں تنسیخ نکاح بشمول خلا کی استدعا کر سکتی ہے، جو کہ ایک عرضی دعویٰ تصور کیا جائے گا۔ اس کے لیے کوئی الگ دعویٰ نہیں کیا جائے گا۔ اگر شوہر اور بیوی علیحدہ شہروں میں رہائش پذیر ہے اور شوہر بیوی کے خلاف دعویٰ زن و شوئی دائر کر دے تو بیوی دعویٰ کو اپنی رہائش والے شہر میں منتقل کرنے کی درخواست کر سکتی ہے اور یہ عذر پیش کر سکتی ہے کہ اسے شوہر سے جان کا خطرہ ہے اگر وہ پیروی مقدمہ کے لیے عدالت میں حاضر ہوگی۔ عدالت نے اس اعتراض کو بھی رد کر دیا کہ جس عدالت سے مقدمہ کی منتقلی کرانی مقصود ہو، اس میں پیش ہوئے بغیر درخواست منتقلی مقدمہ نہیں دی جا سکتی، یعنی عدالت میں عورت کا پیش ہونا بھی ضروری نہیں، منتقلی مقدمہ کی درخواست محض بیان حلفی پر بھی منظور کر لی جاتی ہے۔ عورت کا پردہ نشین ہونا، چھوٹے بچوں کے ساتھ سفر کرنا وغیرہ سب باتیں بیوی کی رہائش پر مستقل کرنے کے لیے ٹھوس وجوہات ہوتی ہے۔ دعویٰ اعادہ حقوق زن و شوئی کا بنیادی مقصد بیوی کو اس کے نان و نفقہ کے حق سے محروم کرنا ہوتا ہے۔ اس دعویٰ کی قانونی طور پر اتنی زیادہ اہمیت نہیں ہوتی، کیونکہ عدالت کسی بھی عورت کو مجبور نہیں کر سکتی کہ وہ زبردستی شوہر کے گھر رہائش اختیار کر لے۔ ہاں، اگر عورت یہ ثابت نہ کر سکے وہ کیوں شوہر سے علیحدہ رہ رہی ہے تو پھر وہ نان و نفقہ کی حقدار نہیں رہتی۔ اسلامی قوانین کے مطابق ایک شوہر اپنی بیوی کی رفاقت کا حقدار ہے اور جائز احکام کی فرما برداری کا مطالبہ کر سکتا ہے، اور جب بیوی کسی جائز وجہ کے بغیر حقوق زوجیت ادا نہیں کرتی یا شوہر کی جائز بات نہیں مانتی تو قانون کے تحت وہ یہ حق نہیں رکھتی کہ نان و نفقہ کے خرچے کو طلب کر سکے۔ اگر خاوند نے بیوی کے علم میں لائے بغیر دعویٰ اپنے حق میں ڈگری کروا لیا ہے، یعنی یک طرفہ طور پر، تو جیسی بیوی کے علم میں آئے اسے فوری طور پر عدالت سے رابطہ کر کے دعویٰ کی یک طرفہ کارروائی کو منسوخ کرانے کی درخواست دینی چاہیے تاکہ اس کے نان و نفقہ کے حق سے محروم نہ کیا جا سکے۔ یہ تھی ناظرین آج کی ویڈیو جو ہے دعویٰ اعادہ حقوق زن و شوئی کے بارے میں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو اس کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے گا تاکہ آپ کو فائدہ ہو سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔